71 में पाकिस्तान से ही अलहदा होने वाला एक मुल्क बांग्लादेश, उन्होंने क्या ऐसी स्ट्रैटेजीज़ अपनाई कि उन्होंने कौन से ऐसे इक़दामात किए, वो पाकिस्तान से जो है ना वो आगे निकल गया और पाकिस्तान जो है ना वो क्यों पीछे रह गया? तो ये सब कुछ जो है ना वो आज आपको बताएँगे। तो मैं हूँ उदनान सलीम और आप देख रहे हैं देखो सोचो जानो चैनल। अगस्त 1947 में जब बरतानिया का राज जो है ना वो बरसगीर के ऊपर ख़त्म हुआ, तो पाकिस्तान को जो है ना वो दो हिस्सों के अंदर तकसीम किया गया। एक मशरक़ी पाकिस्तान और दूसरा जो है ना वो मगरबी पाकिस्तान। और इन्हीं अगले 10 से 12 सालों के अंदर जो है ना वो माशी और इक़्तिसादी सूरत हाल में काफ़ी सारी तब्दीली और चेंजेस आए, जिसमें जो है ना वो 1960 के अंदर अगर दोनों मुल्कों का कंपैरिजन किया जाए, तो देखा जाए मगरबी पाकिस्तान की जो फ़ी कस पर कैपिटा इनकम थी, वो मशरक़ी पाकिस्तान के हवाले से बहुत ज़्यादा थी और मगरबी पाकिस्तान की पर कैपिटा इनकम जो थी वो 35% थी। और अगले 10 से 12 सालों के अंदर ये मज़ीद जो है ना वो बढ़ गई और यहाँ पर जो पर कैपिटल इनकम थी ये मगरबी पाकिस्तान की वो 75 से 77% होगी और मशरक़ी पाकिस्तान जो था वो इससे जो है ना वो पीछे रह गया। जब 16 दिसंबर 1971 में जो है ना वो मशरक़ी पाकिस्तान टूटा और वो जो है ना वो बांग्लादेश की सूरत में वजूद में आया, तो उस वक़्त जो उसकी बरामदात और दरामदात थी वो इतनी ज़्यादा नहीं थी बतौर पाकिस्तान के हवाले से। 1972 में जब इसका तख़मीना लगाया गया तो ये देखने में आता है कि पाकिस्तान की जो बरामदात थी वो 77 अरब डॉलर थी और बांग्लादेश की जो बरामदात थी वो 35 अरब डॉलर थी। और ये दिन ब दिन और साल ब साल जो है ना वो बढ़ती गई और एक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के तहत जो है ना उन्होंने अपने माहिरीन ने बताया कि 1992 के अंदर जो बांग्लादेश की जो है ना वो शरह नमू थी, ग्रोथ रेट था वो 0.2% था और पाकिस्तान का जो था वो इससे भी ज़्यादा था। तो उसके बाद जो कहते हैं कि बांग्लादेश ने पिछले 2 दहाइयों से जो है ना वो पाकिस्तान से जो है ना वो क्रॉस कर गया और उन्होंने काफ़ी सारे शोबों के अंदर जो है ना वो तरक्की और खुशहाली पैदा की है। उन्होंने मिसाल के तौर पर कहते हैं कि बांग्लादेश जो है ना वो गारमेंट्स में जो है ना वो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क है। चाइना के बाद जो है ना वो बांग्लादेश सबसे ज़्यादा गारमेंट्स के शोबे के अंदर तरक्की दी है और वो जो है ना वो ज़्यादा चीज़ें एक्सपोर्ट करता है। तो पाकिस्तान का जो है ना वो पहले जो है ना फर्स्ट 5 में जो है ना पाकिस्तान का गारमेंट्स में शुमार ही नहीं होता। और उसके बाद देखा जाए कि बांग्लादेश की जो शरह नमू रही है इन्हीं पिछली चंद दहाइयों से वो 5 से 6% ग्रोथ रेट रहा है और पाकिस्तान का जो है ना वो शरह नमू जो रही है वो 0.2% रही है। तो इन दोनों मुल्कों का जब मुवाज़ना किया जाए तो इनका जो साल शुरू होता है वो 1 जुलाई से शुरू होता है और इनका जो एंड होता है वो 30 जून को जो है ना वो एंड होता है। तो एक रिपोर्ट जो है ना वो 2022 के मुताबिक बांग्लादेश का जो ग्रोथ रेट था वो सबसे ज़्यादा था और पाकिस्तान का जो था वो 0.2% था। और हालांकि ये बांग्लादेश का 0.2% तब था जब 1992 में जो इसका ग्रोथ रेट चेक किया गया और बांग्लादेश का ग्रोथ रेट 0.2 था और पाकिस्तान का जो देखें अब 2022 के अंदर इसका ग्रोथ रेट ये है। तो यहाँ पर देखें कि वो अब इसकी जो बरामदात है वो भी बढ़ गई है। अब बांग्लादेश की जो बरामदात है वो अब 80 अरब डॉलर हो गई है और पाकिस्तान की बरामदात जो है ना वो 35 अरब डॉलर है और पाकिस्तान जो है ना वो बहुत ही कम चीज़ें जो है ना वो एक्सपोर्ट करता है बतौर जो है ना वो बांग्लादेश की निस्बत से। तो उसके बाद देखें कि अब फ़ी कस आमदनी जो है ना वो बांग्लादेश की 2700 पर कैपिटा इनकम है और पाकिस्तान की फ़ी कस आमदनी जो है ना वो 1500 पर कैपिटा इनकम है। और इसके एक माहिरीन ने रिपोर्ट पेश की है कि बांग्लादेश के अंदर जो है ना वो सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी जो है ना वो कम हुई है। तो एक रिपोर्ट में पेश किया गया कि 2022 में जो बांग्लादेश की गुर्बत थी वो 13% थी और इसके बाद अब बांग्लादेश की जो गुर्बत है वो 10% है। और पाकिस्तान की गुर्बत को देख लें, पाकिस्तान में 2018 में जो गुर्बत थी वो 14.5% थी और अब 2022 में जो है ना वो पाकिस्तान गुर्बत के लिहाज से जो है ना वो आगे बढ़ गया और इसका जब चेक की गई तो गुर्बत रेट जो अब बताया जा रहा है वो 38 से 39% जो है ना वो बताया जा रहा है और पाकिस्तान जो है ना वो बांग्लादेश से जो है ना वो काफ़ी पीछे चला गया और बांग्लादेश जो है ना वो पाकिस्तान को क्रॉस कर चुका है काफ़ी सारे शोबों में, सनअतकारों में, गारमेंट्स में और पाकिस्तान को जो है ना उसने पीछे छोड़ दिया। तो माहिरीन कहते हैं कि इसकी क्या सबसे बड़ी वजूहात हैं कि एक पाकिस्तान के बाद में जो है ना वो आज़ाद होने वाला मुल्क, पाकिस्तान के हिस्से से ही, पाकिस्तान के टुकड़े से ही वो आज़ाद हुआ था। 52 सालों के अंदर उन्होंने अपने अंदर ऐसी क्या चेंजेस और क्या ऐसी तब्दीलियां लेके आए कि वो पाकिस्तान को ही क्रॉस कर गया। हालांकि पाकिस्तान जो है ना वो 1947 में आज़ाद हुआ था, इसको जो है ना 75 साल हो गए, लेकिन उन्होंने अपने अंदर ऐसी कौन सी तब्दीलियाँ, ऐसी कौन सी चेंजेस किया कि वो दुनिया को जो है ना वो अपना सिक्का मनवाने के ऊपर मजबूर हो गया।
تو اس میں ماہرین کہتے ہیں کہ یہ سب کا جو ان کے اوپر جو نقطہ ہوتا ہے وہ سب، چاہے وہ فیکٹری میں جاب کرنے والا بندہ ہے، چاہے وہ ان کی اشرافیہ ہے، چاہے وہ ملٹری ہے، تو ان سب کا ایک نقطہ ہوتا ہے کہ ہم نے جو ہے نا وہ کسی پروجیکٹ کو جو ہے نا وہ بند نہیں کرنا، ہم نے یہ پروجیکٹ جو ہے نا وہ بڑھانا ہے، چاہے وہ کوئی بھی گورنمنٹ آ جائے، چاہے وہ اس میں مارشل لا لگ جائے یا کوئی بھی سیاستدان آ جائے، تو یہ اس چیز کو پروجیکٹ کو جو ہے نا وہ بند نہیں کرتا۔ جو پاکستان میں جو دوسری سائڈ پہ دیکھا جائے، پاکستان میں جو ہے نا وہ اگر سب سے زیادہ پیسہ جو ہے نا وہ انویسٹمنٹ میں کیا جاتا ہے وہ ریئل اسٹیٹ میں کیا جاتا ہے۔ تو دیکھ لیں مشرف کے دور میں جو ہے نا وہ پاکستان کو سب سے زیادہ ڈالر اور ڈونیشن دی گئی، انہوں نے سب سے زیادہ جو انویسٹمنٹ کی وہ انہوں نے اپنے ڈی ایچ اے کے اندر اور کافی سارے پلاٹس بنائے، ریئل اسٹیٹ کے اندر جو ہے نا انہوں نے انویسٹمنٹ کی۔ اور اس کے بعد جو ہے نا وہ دیکھیں اگر پاکستان کی کوئی گورنمنٹ جاتی ہے تو اس کے بعد جو نیکسٹ گورنمنٹ آتی ہے تو اس پروجیکٹ کو جو ہے نا وہ بالکل ختم کر دیتی ہے، حالانکہ وہ پروجیکٹ چاہے وہ اس کا پروسیجر بہت کم ہی عرصے کے لیے بچا ہو، چاہے وہ 6 ماہ ہو، چاہے وہ 1 سال ہو، تو یہ جو ہے نا وہ اگلی نیکسٹ گورنمنٹ جو ہے نا وہ ختم، اس کا پچھلے والا پروجیکٹ جو ہے نا وہ ختم کر دیتی ہے۔ تو آپ کو یہاں پہ ایک مثال دیتے چلیں، جیسا کہ مثال کے طور پر عمران خان نے اگر کوئی پروجیکٹ پیش کیا ہے کہ صحت کارڈ والا، چاہے وہ اس میں عوام جو ہے نا وہ اپنا علاج کروا رہی ہے، جو کچھ بھی کروا رہی ہے، لیکن اگلی جو نیکسٹ گورنمنٹ آئی تو اس چیز کو جو ہے نا وہ بالکل ختم کر دیا گیا، چاہے وہ ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ہو، چاہے وہ سی پیک کے حوالے سے ہو۔ تو اس طرح کے جو پروجیکٹ ہوتے ہیں وہ پاکستان کے اندر جو ہے نا وہ نہیں چل پاتے، اور جو پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، جو ان پروجیکٹس نے پاکستان کو اوپر لے کے جانا ہوتا ہے، گروتھ ریٹ کو بڑھانا ہوتا ہے، اسی وجہ سے جو ہے نا وہ نیچے اور کم آ جاتا ہے۔ تو ماہرین کہتے ہیں کہ اگر پاکستان کے اندر یہی صورتحال رہی تو پاکستان جو اب وہ پچھلے سال کی رپورٹ میں 0.2% کے لحاظ سے جو ہے نا اس نے ترقی کیا، تو یہ مزید جو ہے نا وہ کم ہو کے 0 پہ ہی آ جائے گی۔ تو ماہرین کہتے ہیں کہ 2018 کے اندر پاکستان جو ترقی کی نمو تھی، گروتھ ریٹ تھا، اس میں جو ہے نا وہ 5 سے 6% پہ اوپر جو ہے نا وہ ترقی کر رہا تھا، لیکن جو ہے نا وہ آگے جانے کے بجائے جو ہے نا وہ پیچھے جو ہے نا وہ چلا گیا۔ اس میں جو ہے نا سب سے اہم وجہ بتائی جاتی ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی بتائی جاتی ہے، کہ پاکستان میں کوئی بھی سیاست جو ہے نا وہ اپنا کوئی بھی اقتدار وہ 5 سال کے اندر پورا نہیں کر پاتا، وہ اس کے پروجیکٹ جو ہے نا وہ کمپلیٹ نہیں ہوتے، اسی وجہ سے جو ہے نا وہ پروجیکٹ لو یا ڈراپ ہونے کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کو بہت بڑا نقصان پہنچتا ہے۔ بنگلہ دیش میں دیکھیں کہ حسینہ واجد جو ہے نا وہ وزیر اعظم بیٹھی ہوئی ہے 2009 میں، تو وہ ابھی تک جو ہے نا وہ 2023 اور 2024 آنے والا ہے تو ابھی بھی وہی وزیر اعظم ہیں۔ تو دیکھیں کہ پاکستان کا یہ حالات دیکھ لیں، پاکستان میں 5 سال کے اندر جو ہے نا وہ 5 بار وزیر اعظم چینج ہوتے ہیں، اور ادھر جو ہے نا وہ 2009 سے جو ہے نا وہ بیٹھی ہوئی ہے، وہ یہی جو ہے نا وہی چیز جو ہے نا وہ اسٹیبلٹی جو ہے نا وہ ملک کو جو ہے نا وہ اوپر اور پروموشن کی طرف لے کے جاتی ہے، اور پاکستان جو ہے نا وہ اسی انسٹیبلٹی کی وجہ سے جو ہے نا وہ دن بدن نیچے ہو رہا ہے۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ٹاپک تھا، آپ کو کیسا لگا؟ اگر آپ کے علم میں ابھی اضافہ ہوا تو آپ نے یہ ویڈیو جو ہے نا اپنے دوستوں اور فرینڈز کے ساتھ جو ہے نا وہ ضرور شیئر کرنی ہے۔ اور اس کے بعد دوستو ہم جو ہے نا وہ ہسٹری آف پاکستان اور انڈیا کے اوپر جو ہے نا وہ ایک سیریز بنا رہے ہیں، اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی ہوئی تو آپ اسے ضرور دیکھیں، اور آپ کو اگر یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور ہمیں جو ہے نا وہ سپورٹ کرنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔